बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी का समनाबाद का दौरा, समनाबाद अंडरपास का इफ्तिताह किया। मोहसिन नकवी का कहना है कि अंडरपास के डिज़ाइन में तब्दीली करके 78 कीमती दरख्तों को बचाया गया। ग्रीन बेल्ट पर 300 नए प्लांट भी लगाए गए हैं। वज़ीर आला मोहसिन नकवी समनाबाद पहुंचे और समनाबाद अंडरपास का इफ्तिताह किया। समनाबाद अंडरपास प्रोजेक्ट पर 2 अरब से ज़ायद लागत आई। अंडरपास 440 मीटर तवील और 2 लेन पर मुश्तमिल है। मुसलसल फॉलो अप की वजह से कॉन्ट्रैक्ट में वज़ा करदा डेडलाइन 30 सितंबर से 2 माह कबल मनसूबे को मुकम्मल किया गया। इस मौके पर सूबाई वज़रा मंसूर कादिर और दीगर भी मौजूद थे। मेहनत की इसको करने में, ऑल दो ज़रा ये प्रोजेक्ट थोड़ा सा फंस गया था, लेकिन अल्लाह का शुक्र है ये क्लियर हो गया है। एक और चीज़ का क्रेडिट जाता है एलडीए को कि इन्होंने 78 ट्रीज़ से जो इसकी जद में आने थे वो उन्होंने रीडिज़ाइन करके सारे के सारे वो बचाए। इसकी डेट ज़रूर थी 30 सितंबर जो कंप्लीशन की डेट थी, लेकिन मेरे हिसाब से अभी भी थोड़ा सा लेट है, लेकिन फिर भी 2 महीने इनके जो बुक्स में हिसाब था उस हिसाब से 2 महीने इन्होंने पहले ये खोला है। बट अल्लाह ताला बाकी प्रोजेक्ट्स में भी इसी और चाहे ये वाले प्रोजेक्ट्स हैं या हॉस्पिटल के प्रोजेक्ट्स हैं, सारी टीम एफर्ट है, ये पूरी टीम की स्पीड है। तो इंशाल्लाह मिल के अगर हम बाकी प्रोजेक्ट्स भी जो हमारे टारगेट डेट है उस पर कंप्लीट करेंगे। सिर्फ बारिशों का मसला आया हुआ है जिसकी वजह से थोड़ा डिले होंगे जो हमारे प्रोजेक्ट हफ्ता 10 दिन, लेकिन हमारी कोशिश। म्यू अस्पताल की ओपीडी एमरजेंसी को रीडिज़ाइन करने का फैसला। चाइल्ड ब्लॉक अपग्रेड होगा। एमआरआई, सीटी स्कैन, एंजियोग्राफी मंसूबे पर अमल दरामद शुरू। मोहसिन नकवी कहते हैं कि अस्पतालों की खराबी के जिम्मेदार डॉक्टर नहीं, हुकूमत है। सरकारी अस्पतालों में मरीजों की तादाद बहुत ज़्यादा है। निगरान वज़ीर आला ने म्यू अस्पताल में बुरेवाला की रिहायशी खातून और उसकी बेटी की इयादत भी की। दोनों माँ और बेटी की तबीयत अब बहुत बेहतर है, अल्लाह का शुक्र है। और दोनों का डॉक्टर साहिबान यहाँ के म्यू के जो हैं बहुत ख्याल रख रहे हैं और इंशाल्लाह ताला जल्द मेरे ख्याल में वो घर जाने के काबिल भी हो जाएंगी। तबीयत थोड़ी बेहतर है, अभी भी वो क्रिटिकल हालत में है और जिस तरह का उसके साथ सलूक हुआ है वो कोई इंसान नहीं कर सकता है, लेकिन उसकी वालदा बार बार ये कह रही है इंसाफ के लिए। और मैं कल प्राइम मिनिस्टर साहब से जब बात हुई थी तो उनसे भी यही रिक्वेस्ट की थी और उन्होंने भी पूरा शोर कराया और उनकी जो केस में दफात वगैरह थी वो उन्होंने लगवा दी हैं और वो हाई लेवल कमेटी भी बना रहे हैं जो उसको इन्वेस्टिगेट करेगा। पंजाब में दिल के सबसे बड़े अस्पताल में ऑपरेशन बंद। पीआईसी में कार्डियक सर्जरी रोक दी गई। आज दिल का एक भी बाईपास ऑपरेशन नहीं हुआ। तज़ीन और आराइश के नाम पर बाकी 3 ऑपरेशन थिएटर्स भी बंद कर दिए गए। में दिल के ऑपरेशन की सहूलत मुकम्मल तौर पर बंद हो गई है। गुज़िश्ता रोज बोर्ड ऑफ मैनेजमेंट पीएसी की हिदायत पर कार्डियक सर्जरी के 7 में से 4 ऑपरेशन थिएटर्स बंद किए गए और आज बुध के रोज बाकी 3 ऑपरेशन थिएटर्स भी बंद करके कार्डियक सर्जरी मुकम्मल तौर पर रोक दी गई है। कई माह से बाईपास ऑपरेशन के मुंतजर मरीज सर्जरी न होने के बाद शदीद परेशानी से दो चार हैं। ऑपरेशन थिएटर्स की बंदिश की वजह से पीएसी में एंजियोप्लास्टी के लिए सर्जरी का कवर भी मुयस्सर नहीं। एंजियोप्लास्टी के लिए आने वाले मरीजों को भी खतरे से दो चार कर दिया गया है। बोर्ड ऑफ मैनेजमेंट पीएसी की जानिब से थिएटर्स बंद करते हुए कोई मुतबादिल इंतजाम नहीं किया गया। मरीज परेशान हो गए हैं। वजीर सेहत का कहना है ऑपरेशन थिएटर्स की अपग्रेडेशन नागजीर हो चुकी है। दीगर अस्पतालों में मुतबादिल इंतजामात रखे गए हैं। पंजाब में दिल के सबसे बड़े अस्पताल में ऑपरेशन बंद। सूबाई वजीर सेहत कहते हैं थिएटर्स की तज़ीन व आराइश नहीं हो रही, इन्हें जरासीम से पाक किया जा रहा है। हसास मरीजों के लिए मुतबादिल इंतजामात कर रखे हैं। जो एमरजेंसी के तौर पे हमने समझा वो एक थिएटर खोला रखा हमने जिसके ऊपर से पाइप नहीं जा रहे। और नंबर 2 उनको हमने डाइवर्ट किया है जिन्ना हॉस्पिटल। जिन्ना हॉस्पिटल जाके यही सर्जन पीआईसी के ही करेंगे क्योंकि पाशा साहब ओवर बर्डनड हैं, तो उनके साथ हमने 2 सर्जन इधर के जाके कर देंगे जो कि इमरजेंसी है। बाकी ये जब हम सेफ समझेंगे तो हम करेंगे। पहले पेशेंट सेफ्टी मोस्ट इम्पोर्टेंट। हमने सिर्फ खाता नहीं भरना के भी हमने बंद नहीं किया। हम इसका ब्लेम उठाने के लिए तैयार हैं, हमें इसका अजर देगा क्योंकि हम लोगों के जान में बचाने के लिए बैठे हैं, जो जान लेने के लिए। एक चीज हमारी निशानदेही आ चुकी है, हमारे मुशाहदे में आ चुकी है कि यहाँ इस वक्त सूडोमोनास है, तो हम किस तरह वो सूडोमोनास में ऑपरेशन लेंगे। हम तज़ीन और आज़ाइश बिल्कुल नहीं कर रहे, हम उसकी सिर्फ सेफ्टी कर रहे हैं कि जरासीम ना हो वहाँ। महकमे खजाना पंजाब ने महकमे स्कूल एजुकेशन को अरबों रुपए दे दिए। देही इलाकों में सफाई, सीवरेज और चौकीदारी सिस्टम आउटसोर्स करने की समरी पंजाब हुकूमत को इरसाल कर दी गई। अपने महकमा स्कूल एजुकेशन को 8 अरब 70 करोड़ रुपए जारी कर दिए हैं। बच्चों को मुफ्त किताबें फराहम करने के लिए 1 अरब 20 करोड़, तालबात को वजीफा देने के लिए 2 अरब रुपए जारी किए गए हैं, जबकि नॉन सैलरी बजट के लिए 5 अरब 40 करोड़ रुपए दिए गए हैं।
محکمہ بلدیات نے دیہی علاقوں میں صفائی، سیوریج اور چوکیداری سسٹم آؤٹ سورس کرنے کی سمری پنجاب حکومت کو ارسال کر دی۔ اب گاؤں چمکیں گے پروگرام کی سمری پنجاب حکومت کو بھجوائی گئی ہے۔ ہر گاؤں میں ہر گھر سے 200 روپے صفائی فنڈ وصول کیا جائے گا۔ گاؤں کا چوکیدار ہر گھر سے 50 روپے لے گا۔ منصوبے پر 5 ارب روپے سے زائد سالانہ لاگت آئے گی۔ پنجاب پولیس کی وردی اعلی افسران کے لیے درد سر بن گئی۔ 3 لاکھ سے زائد یونیفارمز خریدنے کے لیے فنڈز نہ ہونے کے برابر ملازمین کو 2 وردیاں فراہم کرنے کے لیے مزید 2 ارب کے فنڈز کی سمری بھجوانے کا فیصلہ۔ پنجاب بھر میں پولیس کی 2 لاکھ سے زائد فورس کی وردی خریداری کے لیے فنڈز نہ ہونے کے برابر ہیں۔ فنڈز ناکافی ہونے کی وجہ سے گزشتہ مالی سال میں 2 سال بعد ایک وردی خریدی گئی۔ پولیس حکام نے کہا کہ رواں سال وردیوں کی خریداری کی پری کوالیفیکیشن کے لیے کمپنیز کو مطلع کر دیا گیا ہے۔ رواں سال وردیوں کی خریداری کے لیے اب تک 40 کروڑ روپے فراہم کیے گئے ہیں۔ گزشتہ مالی سال کے ریٹ کے مطابق بھی صرف 80,000 کے قریب وردیاں خریدی جا سکتی ہیں۔ گزشتہ مالی سال میں 4500 کے قریب یونیفارم خریدے گئے، جبکہ رواں مالی سال میں مہنگائی کے باعث وردیوں کی خریداری میں مزید اضافے کا خدشہ ہے۔ مہنگائی کے دور میں پولیس اہلکار اپنی جیب سے یونیفارم خرید کر استعمال کر رہے ہیں۔ اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ میں 800 کے قریب اساتذہ اور افسران عرصہ دراز سے گریڈ 19 میں ترقیوں کے منتظر ہیں۔ اساتذہ اور افسران ترقیاں بروقت نہ ملنے پر شدید ذہنی اضطراب کا شکار ہیں۔ بورڈ نے میٹرک کے پرچوں کی ری چیکنگ کا شیڈول جاری کر دیا ہے۔ کم نمبرز والے طلباء گھر بیٹھے پیپروں کی ری چیکنگ کے لیے اپلائی کر سکیں گے۔ امیدوار ری چیکنگ کے لیے 15 اگست تک آن لائن درخواستیں جمع کرا سکیں گے۔ پیپر کی ری چیکنگ کے لیے فیس 1300 روپے رکھی گئی ہے۔ امیدوار پیپر ری چیکنگ کے لیے گھر بیٹھے آن لائن اپلائی کر سکے گا۔ بورڈ حکام کے مطابق امیدواروں کو ری چیکنگ کے لیے 2 روز تک کالز موصول ہونا شروع ہو جائیں گی۔ دوسری جانب لیسکو کی منظور شدہ میٹر ساز کمپنیوں نے بائی ڈائریکشنل میٹرز کی قیمت 40,000 روپے مقرر کر دی۔ کمپنی نے 5,500 روپے انسٹالیشن چارجز بھی عائد کر دیے ہیں۔ انسٹالیشن چارجز کا بھی اضافی بوجھ صارفین پر ڈال دیا ہے۔ سولر سسٹم کے تنصیب کے علاوہ صرف میٹرز لگانے کا عمل 45,500 روپے تک جا پہنچا ہے۔ اس سے قبل سولر سسٹم پر میٹر کی تنصیب کا عمل 27,000 روپے میں لیسکو مکمل کرتی تھی۔ تاہم آؤٹ سورسنگ سے کمپنیوں نے بائی ڈائریکشنل میٹرز کی قیمت میں 100% اضافہ کر دیا ہے۔ لیسکو صارفین کو 22,400 روپے میں بائی ڈائریکشنل میٹر فروخت کرتی تھی۔ اسٹاک ختم ہونے پر لیسکو نے بائی ڈائریکشنل میٹرز کی خریداری کو آؤٹ سورس کیا۔ آؤٹ سورس کرنے پر میٹر ساز کمپنیوں نے اپنی مرضی کی قیمت وصول کرنا شروع کر دی ہے۔ محکمہ اسپیشلائزڈ ہیلتھ کی نااہلی اعضاء کی پیوند کاری کو مانیٹر کرنے والا ادارہ کئی سال سے سربراہ سے محروم۔ پنجاب ہیومن آرگن ٹرانسپلانٹ اتھارٹی میں مستقل ڈی جی تعینات نہ ہو سکا۔ اتھارٹی کے انتظامی امور بری طرح سے متاثر ہو گئے۔ اسپیشلائزڈ ہیلتھ کی بدترین گورننس کے باعث اعضاء کی پیوند کاری کو مانیٹر کرنے والا ادارہ 3.5 برس سے سربراہ سے محروم ہے۔ پنجاب ہیومن آرگن ٹرانسپلانٹ اتھارٹی میں مستقل ڈی جی کی تعیناتی نہ ہونے کے باعث مالی اور انتظامی بحران کا سامنا ہے۔ اعضاء کی پیوند کاری کو مانیٹر اور ریگولیٹ کرنے کے ساتھ ساتھ انسانی اعضاء کی پیوند کاری کا گھنونا غیر قانونی کاروبار کرنے والوں کے خلاف کریک ڈاؤن بھی متاثر ہو رہا ہے۔ محکمہ اسپیشلائزڈ ہیلتھ نے 6 ماہ قبل مستقل ڈائریکٹر جنرل پنجاب ہوٹا کی تعیناتی کا عمل شروع تو کیا، لیکن پھر اسے سردخانے کی نظر کر دیا گیا، جس کی وجہ سے ادارہ بدستور انتظامی اور مالی بحران کا شکار ہے۔ لاہور ایئرپورٹ پر کسٹمز حکام کی رواں مالی سال جون تک 900 سے زائد کارروائیاں، سرکاری خزانے میں 60 کروڑ 36,08,950 روپے جمع کروا دیے۔ کسٹمز حکام نے لاہور ایئرپورٹ پر کارروائیاں کر کے 81 کروڑ 95,77,000 مالیت کی اسمگل شدہ اشیاء ضبط کی ہیں۔ کسٹمز حکام نے علامہ اقبال ایئرپورٹ لاہور پر گزشتہ سال سے رواں مالی سال جون تک 900 کے قریب مختلف کارروائیاں کر کے کروڑوں روپے کی اسمگل شدہ اشیاء ضبط کی ہیں۔ بیرون ممالک سے لائی جانے والی مختلف برانڈز کی 83 کروڑ اور 16 لاکھ کی 3,329 شراب کی بوتلیں ضبط کی گئی ہیں، جبکہ 7 کروڑ 40,13,000 مالیت کے مختلف برانڈز کی سگریٹ سٹکس ضبط کی گئی ہیں، اور پابندی کے باوجود 1,040 غیر ممنوعہ میڈیسن کو بھی ضبط کر لیا گیا ہے۔ کسٹمز حکام نے اسمگل شدہ 2,500 موبائل، 54 لیپ ٹاپ اور 28 ڈرون بھی ضبط کیے ہیں۔ علاوہ ازیں کروڑوں مالیت کی دیگر الیکٹرانک پروڈکٹس کو بھی قبضہ میں لے لیا گیا ہے۔ کلیکٹر مہرین نسیم اور ڈپٹی کلیکٹر راجہ بلال کی سربراہی میں نیلامی سے خزانے میں 60 کروڑ 36,08,950 روپے جمع کروائے گئے ہیں۔ مالی سال 2022-23 میں 10 کروڑ سے زائد کی غیر ملکی کرنسی ضبط کی گئی ہے، اور اسمگلنگ کے دھندے میں ملوث افراد کے خلاف 37 مقدمات کا اندراج بھی کیا گیا۔ کلیم اختر، سٹی 42، لاہور۔ لاہور سمیت صوبہ بھر میں ٹاپ 10 اشتہاری کیوں نہیں پکڑے؟ آئی جی پنجاب نے تمام اضلاع سے ٹاپ 10 کی فہرستیں منگوا کر گرفتاریوں اور کیسز کی تفصیلات فراہم کرنے کا حکم دے دیا۔
اشتہاریوں کی گرفتاریاں صرف کاغذی کارروائی تک محدود، سنگین کیسز میں مطلوب خطرناک اشتہاری پولیس کی پہنچ سے دور ہیں۔ آئی جی پنجاب نے لاہور سمیت صوبہ بھر کے تمام اضلاع سے ٹاپ 10 اشتہاریوں کے نام اور کیسز اور گرفتاریوں میں ہونے والی پیش رفت کی تفصیلات طلب کر لیں۔ لاہور میں 6 ڈویژن کے 60 ٹاپ 10 کے نام مانگے گئے ہیں۔ دیگر اضلاع سے سنگین کیسز کے ٹاپ 10 کے نام مانگے گئے ہیں۔ پنجاب بھر میں 16,000 کے قریب ایک کیٹیگری کے اشتہاری ہیں۔ ضلعی سربراہان اہم میٹنگز میں بڑے اشتہاریوں کی گرفتاری کے بجائے معمولی ملزمان کی گرفتاری کر کے کارکردگی دکھاتے ہیں۔ آئندہ کرائم میٹنگ میں فراہم کردہ ناموں پر رپورٹ اور بریفنگ لی جائے گی۔ اہم عدالتی خبروں کا احوال جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ سینیٹر اعجاز چودھری کو جیل میں بی کلاس کی فراہمی کے لیے انٹرا کورٹ اپیل دائر۔ ہائی کورٹ نے ایڈیشنل چیف سیکرٹری داخلہ اور دیگر سے جواب طلب کر لیا۔ جسٹس ساجد محمود سیٹھی کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ نے سلمہ اعجاز کی اپیل کی سماعت کی۔ مزید سماعت 7 اگست کو ہوگی۔ پرویز الہی کو نامعلوم مقدمات میں گرفتار نہ کرنے کا عدالتی حکم کالعدم قرار دینے کی حکومتی اپیل۔ ہائی کورٹ نے ایڈوکیٹ جنرل کو کیس سے متعلقہ دستاویزات جمع کرانے کے لیے 7 اگست تک کی مہلت دے دی۔ جسٹس ساجد محمود سیٹھی کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ نے پنجاب حکومت کی انٹرا کورٹ اپیل کی سماعت کی۔ سابق ایم پی اے نذیر چوہان اور دیگر کے خلاف پولیس پر حملہ کیس کی سماعت۔ چونگ پولیس نے نذیر چوہان، سعد نذیر اور دیگر کو بے گناہ قرار دے دیا۔ مقدمے سے اخراج کی رپورٹ انسداد دہشت گردی عدالت میں پیش کی۔ پروسیکیوشن اور عدالت کا رپورٹ سے عدم اتفاق۔ عدالت نے تفتیشی افسر سے ملزمان اور گواہان کی فہرست طلب کر لی۔ ملزمان کو طلبی کے نوٹس جاری۔ مزید سماعت 4 ستمبر تک ملتوی کر دی گئی۔ میٹروپولیٹن کارپوریشن میں مویشی منڈیوں کے ٹھیکہ جات میں کرپشن کا کیس۔ کارپوریشن کے 8 افسران اینٹی کرپشن کورٹ میں پیش ہوئے۔ عدالت نے میاں اسلم اقبال کے 8 شریک ملزمان کی عبوری ضمانت میں 31 اگست تک توسیع کر دی۔ اینٹی کرپشن سے تفتیشی رپورٹ طلب۔ آرڈر کے مطابق ٹی شرٹس تیار نہ کرنے پر عظیم سپورٹس ٹاؤن شپ کے خلاف ہرجانے کا دعویٰ دائر۔ صارف عدالت نے درخواست گزار کے وکیل کو ابتدائی بحث کے لیے 23 اگست کو طلب کر لیا۔ اقبال ٹاؤن کے رہائشی تحسین احمد نے 2,74,000 روپے ہرجانے کا دعویٰ دائر کر دیا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کی زیر صدارت اعلیٰ سطحی اجلاس۔ رواں ماہ بارشوں اور سیلاب کی صورتحال کے پیش نظر تیاریوں اور انتظامات کا جائزہ لیا گیا۔ دریاؤں کے پشتے اور بند پہلے سے مضبوط بنانے کے لیے ضروری فنڈ جاری کر دیے گئے ہیں۔ آفس میں ہونے والے اجلاس میں محسن نقوی نے محکمہ آبپاشی اور تمام کمشنرز کو جاری فنڈز پر وقت استعمال کرنے کی ہدایت کرتے ہوئے کہا کہ دریاؤں کے پشتے اور بند پہلے سے مضبوط بنائے جائیں۔ پنجاب حکومت نے محکمہ آبپاشی کو ضروری فنڈز جاری کر دیے ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے صوبائی وزیر ڈاکٹر جمال ناصر کو ممکنہ سیلاب والے علاقوں کا دورہ کرنے کی ہدایت کی۔ محسن نقوی نے کہا کہ دریاؤں کے قریب آبادیوں کی حفاظت کے لیے پیشگی انخلاء یقینی بنایا جائے۔ موسم کی صورتحال اور دریاؤں میں پانی کے بہاؤ کو مسلسل مانیٹر کیا جائے۔ سیکرٹری آبپاشی اور ڈی جی پی ڈی ایم اے نے رواں ماہ بارشوں اور سیلاب کی صورتحال بارے بریفنگ دی۔ اجلاس میں صوبائی وزراء ایس ایم تنویر، منصور قادر، عامر میر، ابراہیم مراد، ڈاکٹر ناصر جمال نے شرکت کی۔ آئی جی پنجاب، کمشنر لاہور، ڈپٹی کمشنر لاہور، ڈی جی پی ڈی ایم اے، ڈی جی ریسکیو 1122 سمیت دیگر متعلقہ افسران شریک ہوئے۔ سیکرٹری آبپاشی، تمام کمشنرز، ڈی سی قصور، ڈی سی شیخو پورہ ویڈیو لنک کے ذریعے اجلاس میں شریک ہوئے۔ لاہور بزنس مین ایسوسی ایشن کے وفد کی صدر رانا کاشف علی کی قیادت میں گورنر پنجاب میاں بلیگ الرحمان سے ملاقات۔ مارکیٹوں کے مسائل پر تفصیلی گفتگو۔ گورنر پنجاب نے تمام مسائل حل کرنے کی یقین دہانی کروائی۔ گورنر ہاؤس میں ہونے والی ملاقات میں لاہور بزنس مین ایسوسی ایشن کے وفد میں صدر رانا کاشف علی، جنرل سیکرٹری عرفان مغل، وائس چیئرمین حاجی تنویر، چودھری ریاض ملک عامر، رانا شاہد، خواجہ شبیر، رانا سمیع شریک تھے۔ لاہور بزنس مین ایسوسی ایشن نے گورنر پنجاب میاں بلیگ الرحمان کو تاجروں کے مسائل کے حل کے لیے لائحہ عمل سے آگاہ کیا۔ گورنر پنجاب میاں بلیگ الرحمان نے رانا کاشف علی اور عرفان مغل کی قیادت میں وفد کو بزنس کمیونٹی کو ریلیف دلانے اور سازگار ماحول کی فراہمی میں ہر ممکن تعاون کی یقین دہانی کروائی۔ تاجر رہنماؤں نے گورنر پنجاب میاں بلیگ الرحمان کو یادگاری شیلڈ بھی پیش کی۔ لاہور کے شہریوں کے لیے خوشخبری، سی ٹی او مستنصر فیروز نے نئے لائسنسنگ سینٹر کے قیام کی منظوری دے دی۔ سی ٹی او مستنصر فیروز کے مطابق گارڈن ٹاؤن برکت مارکیٹ کے قریب اسٹیٹ آف دی آرٹ نیا لائسنسنگ سینٹر بنایا جائے گا، جبکہ سی ٹی او نے کانٹریکٹر کو جلد از جلد کام مکمل کرنے کی ہدایت کی۔ سی ٹی او نے کہا کہ نئے لائسنسنگ سینٹر کو جدید سہولیات سے آراستہ کیا جائے گا۔ پولیس سروسز کی فراہمی کے لیے ترجیحی بنیادوں پر کام جاری ہے۔
जिम्नेजियम हॉल में न्यूट्रिशन स्क्रीनिंग कैंप का आगाज़। वज़ीर आला पंजाब के मुशीर बराए खेल वहाब रियाज ने न्यूट्रिशन स्क्रीनिंग कैंप का इफ्तिताह किया है। स्पोर्ट्स बोर्ड पंजाब के ज़ेरे एहतमाम महकमा सोशल वेलफेयर की जानिब से जिम्नेजियम हॉल में न्यूट्रिशन स्क्रीनिंग कैंप का आगाज़ हो गया। इस मौका पर वहाब रियाज ने जिम्नेजियम हॉल में जारी समर कैंप्स का भी जायज़ा लिया। मेरा मकसद ये था कि बच्चे पहले आके खेलें और खेलने के बाद हम उनको स्क्रीनिंग करें ताकि आपको पता चल सके कि किस चीज़ में बेहतरी चाहिए। जहाँ तक रह गई बात हम रहते या नहीं रहते, हम लोगों ने मुदस्सिर साहब के साथ, हमारे सोशल वेलफेयर के साथ स्पोर्ट्स बोर्ड का एक MOU साइन हो गया हुआ है और ये जो प्रोसेस है ये इंशाल्लाह आगे भी पाकिस्तान के या जो भी स्पोर्ट्स बोर्ड के जो भी एथलीट्स होंगे उनके लिए ये जो है ये फ्री ऑफ कॉस्ट जो है ये सारी जो फैसिलिटीज़ हैं उनको दी जाएंगी। देखिए बात ये कि हर एक की एक अपनी सोच है, एक अपना वे ऑफ थिंकिंग है। बात ये होती है कि जो बंदा भी इस वक्त कमांड में होता है वो जिस तरीके से चीज़ें चाहता है उस तरीके से चीज़ें चलती हैं। काफ़ी चीज़ों को हम बेहतर कर रहे हैं यहाँ पे ऑब्वियसली, और अभी मेरी जो डिटेल मीटिंग होगी उसके बाद जो है मैं आपको ज़्यादा बेहतर तरीके से बता सकता हूँ कि हम चीज़ों को किस तरीके से लेके चल रहे हैं। दफ़ा में सारी चीज़ों को बेहतर नहीं कर सकते, हर एक चीज़ को टाइम चाहिए। अगर आपने शेड लगाने हैं तो शेड लगाने के लिए यू नीड अ लॉट ऑफ टाइम, लॉट ऑफ रिक्वायरमेंट चीज़ें। तो जो चीज़ें बेहतर हो रही है मेरा ख्याल है हम उन पर बात कर लें कि वो अप्रिशिएटेबल है। फ़कीर मोहम्मद मेमोरियल बैडमिंटन टूर्नामेंट मुकाबले जारी। मज़ीद 2 मैचेस का फैसला। शुजात अली और राना इरफान की जोड़ी ने मैच जीत लिया है। निश्तपाक जिम्नेजियम हॉल में बैडमिंटन टूर्नामेंट के पहले मैच में मोहम्मद तौकीर और मुदस्सर रियाज मलिक की जोड़ी ने कामयाबी समेटी। फातेह जोड़ी ने आबिद महमूद और राजा अख्तर की जोड़ी को 1 के मुकाबले में 2 सेट से हरा दिया। दूसरे मैच में शुजात अली और राना इरफान की जोड़ी ने सख्त मुकाबले के बाद सखी सरवर और इमरान राठौर की जोड़ी को 1 के मुकाबले में 2 सेट से मात देकर मैच अपने नाम किया है। मलिक तारिक ने खसूसी शिरकत की और मैचेस भी देखे। राना ज़हीर हॉकी अकेडमी और डार हॉकी अकेडमी की टीमों को नेशनल हॉकी स्टेडियम में प्रैक्टिस की इजाज़त दे दी गई। अकेडमीज़ का तरबीती कैंप स्टेडियम में दोबारा शुरू हो गया है। पाकिस्तानी हॉकी टीम के कैंप के बायस राना ज़हीर हॉकी अकेडमी और डार हॉकी अकेडमी का तरबीती कैंप मॉडल टाउन स्कूल में शिफ्ट कर दिया गया था। अब पाकिस्तानी हॉकी टीम की भारत रवानगी के बाद अकेडमीज़ को दोबारा नेशनल हॉकी स्टेडियम में प्रैक्टिस की इजाज़त दे दी गई है। इजाज़त मिलने पर दोनों अकेडमीज़ की टीमों ने पिच 2 पर भरपूर प्रैक्टिस की, मैच भी खेला। नेशनल हॉकी स्टेडियम में नई टर्फ के इफ्तिताह के बाद अकेडमीज़ को मेन ग्राउंड में भी प्रैक्टिस करने की इजाजत होगी। अलहमरा परफॉर्मिंग एंड आर्ट्स अकेडमी की म्यूजिक क्लासेस दोबारा शुरू होगी। म्यूजिक क्लासेस को मुहर्रमुल हराम के पहले अशरे के एहतराम में बंद किया गया था। म्यूजिक क्लासेस में बांसुरी, गिटार, तबला, हारमोनियम और वोकल क्लासेस शामिल हैं। क्लासेस शुरू होने पर तलबा ने एक बार फिर से म्यूजिक क्लासेस में बढ़ चढ़कर हिस्सा लेना शुरू कर दिया है। महंगी और लग्जरी गाड़ियों के स्क्रैच टीका लगाकर ख़त्म करने वाली शहर की अनोखी वर्कशॉप नवीद नामी डेंटर पेंटर ने कई साल की मेहनत के बाद स्क्रैच ख़त्म करने का जदीद तरीका निकाल लिया है। मुज़ंग में वाक़या मतीन ऑटोज पर महंगी और लग्जरी गाड़ियों के स्क्रैच टीका लगाकर निकाले जाते हैं। मोहम्मद नवीद नामी डेंटर ने कई साल की कोशिश और मेहनत के बाद गाड़ियों के स्क्रैच खत्म करने का जदीद तरीका मुतारिफ करवाया है। 10-12 साल से हम कर रहे हैं काम, ठीक है। और ये गाड़ी का पीस जो होता है ना वो जेन्युइन ही बच जाता है, वो पेंट नहीं होता। जिधर स्क्रैच है सिर्फ स्क्रैच के अंदर ही हमने फिलिंग करनी है और विदाउट पेंट कर देना है इसको। मैकेनिक मोहम्मद नवीद का कहना है कि वो कई साल से डेंटिंग पेंटिंग का काम कर रहा है। गाड़ियों के स्क्रैच खत्म करने के लिए गाड़ी के मुतासरा हिस्से समेत पूरा पार्ट पेंट करना पड़ता था, मगर अब स्क्रैच खत्म करने के जदीद तरीका से शहरियों का नुकसान नहीं होगा। दुनिया में पहला बंदा हूँ जो ये काम कर रहा हूँ, ठीक है। और इसका जो काम है जो ठीक है ये दुनिया करवा रही है और अल्हम्दुलिल्लाह आज तक किसी ने नहीं ये कहा कि यार हमारी गाड़ी का ना काम खराब हुआ है। गाड़ियों के स्क्रैच टीका लगाकर खत्म करने वाली मोहम्मद नवीद की महारत को न सिर्फ लाहौर शहर बल्कि मुल्क भर समेत दीगर ममालिक में भी सराहा जा रहा है। कैमरामैन मलिक जाहिद के साथ रुमेल इलियास, सिटी 42। इसी के साथ न्यूज़ बुलेटिन से फिल वक्त इतना ही।